इस वीडियो में हम मजमून स्टे सेफ के आखिर के हिस्से को मुकम्मल करेंगे और इससे मुतालिक सवाल जवाब भी करेंगे। तो हम पढ़ रहे थे कि वो कौन सी चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए कि जिनकी मदद से हम महफूज रह सकते हैं यानी ख़तरे से बच सकते हैं, और वो कौन सी बातें हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। तो पहला पॉइंट था कि हमें फ़ोन नंबरों की एक लिस्ट जो है वो दीवार पर या किसी ऐसी जगह पर लगा देनी चाहिए जो प्रोमिनेंट हो, यानी जहाँ से हम आसानी से उसको देख सकें। और अब देखते हैं वो कौन सी चीज़ है जो हमें नहीं करनी चाहिए। डू नॉट प्ले विद अ मैच बॉक्स और मैच स्टिक्स, यानी माचिस की जो डिबिया है या उसमें जो तीलियां होती हैं उनसे हमें कभी भी खेलना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे क्या हो सकता है। जी हाँ, इससे आग लग सकती है। अब देखते हैं पॉइंट नंबर 2, ओबे योर पेरेंट्स एंड लिसन टू व्हाट दे से, यानी अपने वालिदैन का कहना मानना चाहिए और गौर से सुनना चाहिए। माफ़ कीजिएगा, जो भी वो बात बताएं उस पर हमें ध्यान देना चाहिए, उस पर हमें अमल करना चाहिए। ये बात भी हमारी हिफाजत के लिए बहुत ज़रूरी है। और दूसरी तरफ देखते हैं क्या हमें नहीं करना चाहिए। डू नॉट ओपन द डोर फॉर और टॉक टू अ स्ट्रेंजर, यानी कभी भी घर का जो दरवाज़ा है वो किसी गैर शख्स के लिए ना खोलें और ना उनसे बात करें। पॉइंट नंबर 3, वो कौन सी बात है जो अच्छी बात है हमें करनी चाहिए। रिमूव सच थिंग्स फ्रॉम द वे विच मे हार्म एनीवन सच एज स्टोन्स। रिमूव यानी हटा दीजिए ऐसी चीज़ें रास्ते में से, फ्रॉम द वे यानी रास्ते में से, विच मे हार्म जो कि नुकसान पहुंचा सकती हैं, एनीवन किसी को भी, जैसे कि सच एज स्टोन्स यानी जैसे कि पत्थर वगैरह के जिसकी वजह से कोई शख्स जो है गिर सकता है। इसी तरह से इसके मुकाबले में वो कौन सी बात है जो नहीं करनी चाहिए। डू नॉट प्ले विथ शार्प एंड पॉइंटेड थिंग्स, यानी नोकीली माफ़ कीजिएगा तेज़ धार वाला, जिस तरह जैसे कि छुरी वगैरह होती है, इस तरह की जो चीज़ें हैं जो कि यानी कि उनसे कोई कट वगैरह लग सकता है, या कोई नोकीली चीज़ें जो होती हैं उनसे कभी भी खेलना नहीं चाहिए, उससे आपको चोट लग सकती है। पॉइंट नंबर 4, अच्छी बात जो करनी चाहिए। स्टे ऑन द लेफ्ट साइड वाइल वॉकिंग और राइडिंग अ बाइसिकल, आपको उल्टे हाथ की जानिब यानी कि सड़क के बाएं जानिब को रहना चाहिए जब आप चल रहे हों या आप साइकिल चला रहे हों। और जो बात नहीं करनी चाहिए, डू नॉट पॉइंट अ गन एट अदर्स इवन इफ इट इज अनलोडेड और अ टॉय गन, यानी पिस्तौल या बंदूक वगैरह जो है, चाहे वो भरी हुई हो या वो कोई खिलौने वाली कोई गन हो, तब भी आपने कभी भी उसको किसी दूसरे शख्स की तरफ उसको पॉइंट नहीं करना, बल्कि बेहतर होगा कि इस तरह की चीज़ों से हम दूर रहें। नंबर 5, एक अच्छी बात, स्क्रीम इफ समवन ट्राइज टू टेक यू समवेयर, शाउट फॉर हेल्प, यानी ये जो बात आपको ज़रूर करनी चाहिए कि अगर कोई आपको कहीं ले जा रहा हो तो आपने क्या करना है, चिल्लाना है। स्क्रीम इफ समवन ट्राइज टू टेक यू समवेयर, कोई आपको कहीं लेके जाने वाला हो, लेकर जाना चाह रहा हो, एंड शाउट फॉर हेल्प, आपने हेल्प के लिए यानी मदद के लिए चिल्लाना है। और साथ में आप लोगों को बता सकते हैं कि इस शख्स को मैं नहीं जानता और ये मुझे कहीं ले जाना चाह रहा है, चाहे वो मर्द हो या औरत, आप बता सकते हैं ये मेरा बाप या माँ नहीं है, ये कोई गैर है। इस तरह से आप बच सकते हैं। और कोई ऐसी बात जो नहीं करनी चाहिए, डू नॉट स्टैंड अलोन व्हाइल वेटिंग एट द बस स्टॉप, बस स्टॉप पर अगर आप इंतज़ार कर रहे हो तो अकेले वहाँ खड़े ना रहिए। और गोइंग टू स्कूल और होम, या जब आप स्कूल जा रहे हो या घर जा रहे हो तब भी आपने अकेले नहीं जाना, यानी किसी ना किसी को साथ लेकर जाएं, किसी के साथ जाएं। नंबर 6, गो होम स्ट्रेट आफ्टर स्कूल, और एक अच्छी बात जो करनी चाहिए कि सीधा स्कूल से छुट्टी के बाद घर जाना चाहिए, इधर उधर आपने रुकना नहीं है। नंबर 6, वो बात जो नहीं करनी चाहिए, डू नॉट लिसन टू अदर्स, दूसरों को की बात ना सुनिए। इफ दे से
ڈو ناٹ ٹیل یور پیرنٹس اباؤٹ دس. اگر وہ آپ سے یہ کہیں کہ اپنے والدین کو یہ نہ بتانا، تو یہ بات آپ نے کبھی بھی کسی کی یہ والی بات نہیں ماننی. جو بھی بات انہوں نے آپ کو بتائی ہو آپ نے ضرور اپنے والدین کو بتانی ہے، یا آپ ایسی بات جو ہے وہ ان سے مطلب نہ سنیں، یا ان کو منع کر دیں کہ وہ آپ کو ایسی کوئی بات نہ بتائیں جو آپ اپنے والدین کو نہ بتا سکتے ہوں. تو اب دیکھتے ہیں اس سبق سے متعلق سوال جواب. ایکسرسائز 5، اس میں ریڈ دا ٹیکسٹ اینڈ سلیکٹ 6 رولز. یہ کہا گیا ہے کہ ہم نے جو ابھی سبق پڑھا ہے اسے ہم نے دوبارہ پڑھنا ہے، اور اس میں سے 6 رولز یا اصول بتانے ہیں. 2 فرام ایچ سیکشن، 2 اصول جو ہیں وہ ہم نے ہر سیکشن میں سے بتانے ہیں. دونوں جو 2 سیکشنز تھے ان میں سے 2 اسول بتانے ہیں. رائٹ دیم ان یور نوٹ بک، اور ان کو لکھ کر دکھانا ہے. بگن ایچ رول لائک دس، اور ہر جو اصول ہے یا رول ہے اس میں ہم اس طرح سے شروع کر سکتے ہیں: وی شوڈ، اور پھر باقی کا جملہ کس طرح سے لکھیں گے. مثال کے طور پر یہ جو ایک اچھی بات ہے ڈوز میں سے سیکنڈ پوائنٹ ہے اوبے یور پیرنٹس اینڈ لسن ٹو واٹ دے سے. تو لہٰذا جملہ ہم اس طرح مکمل کر سکتے ہیں: وی شوڈ اوبے، اور اب یور کی جگہ ہم یہ لکھیں گے آور پیرنٹس. وی شوڈ اوبے آور پیرنٹس، کیونکہ اب ہم بتا رہے ہیں اپنے متعلق کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو یہاں یور کی جگہ آور آئے گا. وی شوڈ اوبے آور پیرنٹس اینڈ listen to what they say, full stop. اس طرح سے یہ جملہ مکمل ہو جائے گا. اب ہم ڈوز کے کالم میں سے ہی ایک اور پوائنٹ پک کر لیتے ہیں جو لاسٹ پوائنٹ ہے: گو ہوم اسٹریٹ آفٹر اسکول. تو اس کو بھی اسی طرح سے وی شوڈ سے شروع کریں گے. وی شوڈ، معاف کیجیے گا، اس سے جو پچھلا جملہ ہے اس میں لفظ اینڈ کا بھی اضافہ کرنا ہے، تو اسے ہم درست کر دیتے ہیں. اسے ایک مرتبہ پھر پڑھ لیتے ہیں: وی شوڈ اوبے آور پیرنٹس اینڈ لسن ٹو واٹ دے سے. تو اب یہ دوسرا پوائنٹ ہم کور کرنے جا رہے ہیں: وی شوڈ گو ہوم اسٹریٹ آفٹر اسکول. تو وی شوڈ گو ہوم آفٹر، بلکہ اسے ہم کر دیتے ہیں: وی شوڈ گو ہوم اسٹریٹ آفٹر اسکول، فل اسٹاپ. اب ہم ڈونٹس والے کالم میں سے کوئی سے 2 پوائنٹس پک کریں گے. سب سے پہلا پوائنٹ دیکھتے ہیں: ڈو ناٹ پلے ود اے میچ باکس اور میچ اسٹکس. تو اب یہاں ہم اس کو تبدیل کر کے اس طرح سے جملہ شروع کریں گے: وی شوڈ ناٹ پلے ود اے میچ باکس اور میچ اسٹکس، کیونکہ اب ہم اپنے متعلق بتا رہے ہیں. تو لہٰذا اس جملے کو بھی ہم اس طرح سے لکھیں گے: وی شوڈ ناٹ پلے with a match box or matchsticks. اور پھر اب یہ پوائنٹ نمبر 3 پک کر لیتے ہیں: ڈو ناٹ پلے with sharp and pointed things. اسے کس طرح سے چینج کریں گے؟ اس کی شروع میں کیا آئے گا؟ ڈو ناٹ کی جگہ وی شوڈ ناٹ. تو اس طرح سے اس کو بھی لکھ لیں گے: وی شوڈ ناٹ پلے with sharp or pointed objects. اب اس والے سیکشن کو بھی دیکھ لیتے ہیں جو شروع میں آیا تھا. 2 پوائنٹس ہم نے اس میں سے بھی پک کرنے ہیں. تو پہلا پوائنٹ لے لیتے ہیں. اس کے شروع میں بھی ہم اسی طرح سے وی شوڈ کا اضافہ کریں گے: وی شوڈ نو. آئی نو کی جگہ اب ہم یہاں اس کی جگہ آئی کو کٹ کر کے لکھیں گے وی شوڈ نو، اور مائی کی جگہ کیا آ جائے گا؟ آور. تو شروع میں آئی کی جگہ وی شوڈ، اس کے بعد نو، اور پھر آور پیرنٹس نیمز دیر ٹیلیفون نمبرز، اینڈ اب کی بار پھر سے یہاں مائی کی جگہ کیا آئے گا؟ آور ایڈریس. تو یہ جملہ مکمل کس طرح سے ہوگا؟ وی شوڈ نو آور پیرنٹس نیمز دیر ٹیلیفون نمبرز اینڈ آور ایڈریس. اسی طرح سے یہ جو اگلا پوائنٹ ہے اسے بھی تبدیل کر دیں گے. آئی کی جگہ کیا آئے گا؟ وی شوڈ. بالکل صحیح. وی شوڈ آلویز ٹیک پرمیشن فرام. مائی کی جگہ کیا آئے گا؟ جیسے یہاں بھی پہلے مائی کی جگہ آیا تھا آور. وی شوڈ آلویز ٹیک پرمیشن فرام our parents before I کی جگہ before we go anywhere or get into a car even with someone. I کی جگہ کیا آنا ہے؟ بالکل صحیح we. someone we know. چونکہ اب کی بار یہ آپ خود اپنے متعلق بتا رہے ہیں تو اسے اس طرح سے لکھنا ہے.
اس کے بعد ایکسرسائز 6 میں آپ کو کہا گیا ہے کہ آپ نے گروپس میں 8 سے 10 ان میں سے جو اصول ہیں انہیں پک کر کے آپ نے چارٹ پیپر پر لکھنا ہے اور اسے کلرفل بنانا ہے. آپ کلر پینسلز کا استعمال کر سکتے ہیں, تصاویر کا استعمال بھی کر سکتے ہیں جیسے کہ یہاں اس مضمون میں بھی دکھایا گیا ہے. تو ویڈیو مکمل ہو چکی ہے, آپ اسے ری پلے کر سکتے ہیں.